रूह की हकीकत क्या है? ये सवाल उतना ही पुराना है जितनी इंसानी तारीख। इंसान ने जब से खुद को समझना शुरू किया, तब से यही सोचता आया है कि ये जिस्म फानी है, लेकिन शायद इस जिस्म के अंदर ऐसी कोई ताकत है जो लाफानी है, और वही ताकत हमारी असली पहचान है। सादे से अल्फाज में रूह वो खास चीज़ है जो एक जानदार को बेजान से अलग करती है। हिकमत इलाही है कि अल्लाह ने इंसान को रूह का बहुत कम इल्म दिया है, मगर इतना ज़रूर दिया है कि जितना इंसान के लिए जानना ज़रूरी था। रूह अम्र रब्बी है और अल्लाह के राज़ों में से एक राज है। ज़माने कदीम से ही रूह के मुताल्लिक मुख्तलिफ तहज़ीबों, सकाफ़त और मज़ाहिब में मुख्तलिफ अक़ायद मौजूद रहे हैं। हिंदू मत के अंदर उपनिषद में लिखा है कि आत्मा न जन्म लेती है न मरती है। गीता में कृष्णा कहते हैं कि शरीर मरता है लेकिन आत्मा कभी नहीं मरती। कदीम यूनानी फलसफी अरस्तु ने भी रूह को लाफानी बताया। उनका मानना था कि रूह इंसान की पैदाइश से पहले भी मौजूद थी और जिस्म के मरने के बाद भी रहेगी। थैलस का मानना था कि सब चीज़ें जिंदा हैं, यानी हर चीज़ में एक किस्म की रूह है जिसे उसने पिन्यूमा का नाम दिया और जो जिस्म को हरकत और जिंदगी देती है। जबकि अफलातून ने रूह के मुतालिक सबसे मुकम्मल नज़रिया दिया और रूह को 3 हिस्सों में तकसीम किया: अक्ली, जज्बाती और ख्वाहिशाती। यूनानी देवमाला के मुताबिक रूह मौत के बाद ज़ेर ज़मीन की दुनिया में चली जाती है, जिसे हादिस कहा जाता है। साइकोपॉम्स ऐसे मखलूक या देवता माने जाते थे जो रूह को इस दुनिया से ज़ेर ज़मीन की दुनिया में ले जाते हैं। कदीम मिस्र में भी मम्मी बनाने का रिवाज था, क्योंकि उनका अकीदा था कि जिस्म अगर मर भी जाए तो भी रूह का सफ़र जारी रहता है। ये रूहें दोबारा जिस्मानी दुनिया में वापस आ सकती हैं और दुनिया में दोबारा एक लंबा वक्त गुजारती हैं। कदीम मिस्री अकायद में रूह के सफ़र में दुआत यानी अंडरवर्ल्ड देवताओं का किरदार शामिल है। हजारों सालों पहले नियर डेथ एक्सपीरियंस यानी मौत को छूकर वापस आने वालों के मुशाहिदे रूह की हकीकत की तरफ इशारा करती हैं। लोग बताते हैं कि जब उनका दिल धड़कना बंद हुआ, तब उन्होंने अपने जिस्म को बाहर से देखा, एक सुरंग जैसी जगह में रोशनी महसूस की और फिर वापस लौट आए। साइंसदानों ने इसे दिमाग का हेल्यूसिनेशन करार दिया, लेकिन हर तजुर्बे में एक जैसी चीजें देखी जा सकती हैं, जिससे ऐसा मालूम होता है कि ये महज धोखा और ख्याल नहीं है। साल 1907 यूरोप के एक साइंटिस्ट डंकन मैकडोगल ने एक बहुत ही अजीब तजुर्बा करने का फैसला किया। एक ऐसा तजुर्बा जो अगर कामयाब हो जाता तो इंसानी तारीख बदल जाती। डॉक्टर मैकडोगल का कहना था कि अगर रूह वाकई में वजूद रखती है और जिस्म छोड़कर चली जाती है तो इसका कुछ वजन भी होना चाहिए। उन्होंने मरते हुए मरीजों के बिस्तर को एक खास किस्म की तराजू पर रखा। उनका मकसद था कि मौत से पहले और मौत के बाद इंसानी जिस्म के वजन की पैमाइश की जाए। डंकन ने 6 मरीजों पर यह एक्सपेरिमेंट किया। उनके पहले मरीज की मौत के ठीक बाद तराजू का कांटा थोड़ा नीचे गिरा, जो लगभग 21 ग्राम था, और जिसे देखकर माहिरीन हैरान रह गए। डंकन ने अपने आर्टिकल में लिखा कि शायद ये 21 ग्राम उन मरीजों के जिस्म में मौजूद रूह का वजन था, जो जिस्म से निकलने के बाद कम हो गया। इसके बावजूद साइंस रूह के बारे में मुकम्मल तौर पर खामोश है, क्योंकि रूह का ताल्लुक मेटाफिजिकल दुनिया से है। सवाल अब भी वही है, अगर रूह का वजूद है तो वो कहाँ जाती है? कोई एनर्जी बनकर कायनात में घुल जाती है या किसी नए जिस्म में मुंतकिल हो जाती है? अगर रूह सच में वजूद रखती है तो ये हमारी सोच को पूरी तरह से बदल देगी। तब जिंदगी सिर्फ पैदा होने और मरने का खेल नहीं होगा, तब हर अमल का नतीजा होगा। हर जिंदगी दूसरी जिंदगी से जुड़ी होगी। अगर इस्लाम की बात करें तो दीन इस्लाम रूह के मुताल्लिक साफ और वादे नज़रिया पेश करती है। कुरान और हदीस की रोशनी में रूह एक पुरइसरार शय है
جو اللہ کی طرف سے انسان کو عطا کی گئی ہے۔ روح صرف انسان میں نہیں ہوتی، پتھروں، درختوں اور جانوروں میں بھی روح کی ایک خاص قسم ہوتی ہے۔ اس لیے مکہ کے پتھر اور چٹان بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سلام کیا کرتے تھے اور کلمہ پڑھا کرتے۔ اسی طرح درخت اور جھاڑیاں حضور پاک کے ساتھ چلا کرتے اور باتیں کیا کرتے۔ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، اور لوگ تم سے روح کے متعلق پوچھتے ہیں تو کہہ دو کہ روح میرے رب کے امر سے ہے اور تمہیں بہت کم علم دیا گیا ہے۔ اس آیت میں واضح کر دیا گیا ہے کہ انسانی علم اس مقام تک نہیں پہنچ سکتی کہ وہ روح کی حقیقت کو مکمل طور پر سمجھ لے۔ روح کا سفر 4 سٹیجز پر مبنی ہے۔ روح کو انسان کی پیدائش سے پہلے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے تخلیق کی تھی۔ قرآن کے مطابق تمام روحوں کو اللہ نے ایک جگہ جمع کیا اور ان سے پوچھا، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تمام روحوں نے جواب دیا، ہاں آپ ہی ہمارے رب ہیں۔ یہ میثاق یا ایگریمنٹ ہمارے اس دنیا میں آنے سے ہزاروں سال قبل ہی ہو چکا ہے۔ دوسرا مرحلہ روح کا دنیا میں آنا ہے۔ قرآن و حدیث کے مطابق جب ماں کے پیٹ میں ایک بچہ 120 دن کا ہوتا ہے تو ایک فرشتہ اللہ کے حکم سے اس میں روح داخل کرتا ہے، اور یہ وہ وقت ہے جب ایک زندہ انسان کا آغاز ہوتا ہے۔ تیسرا مرحلہ روح کا دنیا میں سفر ہے، یعنی دنیا میں روح انسان کے ہر عمل کا ذمہ دار ہے اور اس پر اجر اور عذاب لکھا جاتا ہے۔ چوتھا مرحلہ روح کا جسم سے نکلنا ہے۔ حدیث کے مطابق مومن کی روح اس کے جسم سے اس طرح نکلتی ہے جیسے پانی مشک سے نکلتا ہے، اور کافر کی روح اس کے جسم سے اس طرح کھینچ کر نکالی جاتی ہے جیسے کانٹے دار شاخ کو گیلے کپڑے سے کھینچا جائے۔ موت کے بعد روح عالم برزخ میں داخل ہوتی ہے۔ یہ ایک انتظار کا مقام ہے جہاں اپنے اعمال کے مطابق روح سکون یا عذاب میں ہوتی ہے۔ روح کا آخری سفر قیامت کا دن ہے، جب اسے جسم میں دوبارہ داخل کیا جائے گا اور انسان اپنے اعمال کا جواب دے گا۔ اس کے بعد روح یا تو جنت میں ہمیشہ کے لیے رہے گی یا پھر جہنم میں۔ روح اور نیند کا تعلق بھی بڑا گہرا ہے۔ قرآن و حدیث کے مطابق نیند ایک قسم کی موت ہے جس میں روح جسم سے جدا ہوتی ہے، مگر پوری طرح نہیں۔ روح کا یہ سفر ایک ٹیمپروری سفر ہے جو موت سے ملتی جلتی ہے۔ روح اور خواب کا سفر بھی کمال کا ہے۔ جب انسان سو جاتا ہے تو روح اللہ کے حکم سے ایک قسم کی آزادی حاصل کرتی ہے۔ یہ آزادی روح کو مختلف مقامات پر سفر کرنے کا موقع دیتی ہے، اور یہ سفر خواب کے ذریعہ ظاہر ہوتی ہے۔ روح کا روح سے رشتہ اور رابطہ بھی ایک حیرت انگیز شے ہے۔ دراصل کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جن سے ہم کچھ لمحوں کے لیے ہی ملے، لیکن ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے ہم پہلے بھی مل چکے ہیں۔ چند لمحے میں ہی ان کے ساتھ ہماری گہری وابستگی ہو جاتی ہے۔ دراصل حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے روحوں کو گروپ کی شکل میں پیدا فرمایا۔ کسی گروپ میں 20 روح، کسی میں 30، کسی میں 2 اور کسی میں 100 روحیں تھیں۔ وہ گروپ صدیوں تک ایک ساتھ رہی اور ایک دوسرے سے مانوس ہو گئیں۔ پھر جب وہ روحیں دنیا میں آئیں اور وہ ایک دوسرے سے ملتی ہیں تو کشش محسوس ہوتی ہے، اور یہ کشش دوستی میں بدل جاتی ہے۔ آج پوری دنیا میں روح تک پہنچنے کے لیے روحانی علوم پڑھائے جا رہی ہیں۔ آج اسپریچولزم، مسٹسزم اور صوفیزم کو یونیورسٹیز میں پروموٹ کیا جا رہا ہے۔ آج لوگ دوبارہ سے اولیاء اللہ کے تعلیمات کی طرف رجوع کر رہے ہیں، اور اس بات کی صرف ایک وجہ ہے کہ جو شخص اپنی روح کو پہچان لے گا وہی اللہ کو پہچانے گا۔ آج سائنس اور فلسفی دونوں ہی اس سوال کی تلاش میں ہیں۔ سائنس ثبوت چاہتی ہے اور مذہب اور فلسفہ تجربے اور ایمان کو بنیاد بناتا ہے۔ شاید روح کو صرف محسوس کیا جا سکتا ہے، اسے دیکھا یا سمجھا نہیں جا سکتا۔ روح کے متعلق تاریخ، فلسفہ، مذہب اور سائنس الگ الگ باتیں کرتی ہے، لیکن ایک بات صاف ہے، ہر انسان کے من میں یہ سوال ہمیشہ زندہ رہے گا،
کیونکہ جب تک ہم جیتے ہیں ہم جاننا چاہتے ہیں کہ ہماری اصل پہچان کیا ہے، اور شاید جب ہم مریں گے تب ہی ہمیں جواب ملے گا۔